मैं अभी डॉक्टर हेनरी जयकाल हूं, जो मेरी असल शख्सियत है। अभी मैं आईने में अपनी ये शक्ल देख सकता हूं और एक अच्छे इंसान की हैसियत से सोच सकता हूं। थोड़ी देर बाद मैं फिर एडवर्ड हाइड बन जाऊंगा और हेनरी जयकाल का वजूद हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा। अपनी कहानी सुनाने के लिए अब मेरे पास बहुत थोड़ा वक्त रह गया है। मुझे जल्दी करनी चाहिए और जो कुछ मुझ पर बीती है उसे लिख देना चाहिए। मुझे नहीं मालूम इस तहरीर को कोई पढ़ेगा भी या नहीं। मुझे डर है कि अगर एडवर्ड हाइड ने यह तहरीर देख ली तो इसको फाड़ कर फेंक देगा और दुनिया ये कभी ना जान सकेगी कि मैंने अपने आप को किस अजाब में मुब्तला किया। हकीकत यह है कि जिस अजियत से मैं गुजरा हूं कोई भी ना गुजरा होगा। मैं अब सारा हाल सुनाई देता हूं। वो रात मुझे अच्छी तरह याद है जब मैंने पहली बार वो महलूल पिया था। ये एक दवा थी जो मैंने खुद तैयार की थी। ये दवा ऐसी थी कि जो मेरी शख्सियत को बदल देती थी और मैं इसे पीकर डॉक्टर हेनरी जयकाल से एडवर्ड हाइड बन जाता था। मैं खासा मशहूर डॉक्टर था। लंदन के बेहतरीन मौलजों में मेरा शुमार होता था। मेरे पास बहुत मरीज इलाज के लिए आते थे और मैं जहां तक हो सकता था उनका दुख दर्द दूर करने की कोशिश करता था। उस शाम मैं अपने मतिब में था और मरीजों से फारिग हो चुका था कि एक नौजवान औरत आई। उसकी गोद में एक नन्ही सी बच्ची थी। वो बीमार थी। मैंने बच्ची का अच्छी तरह मुआयना किया और एक दवा दी जिससे उसकी हालत सुधर गई और वो मुस्कुराने लगी। बच्ची की मां ने मेरी तरफ देखा। उसकी आंखों में आंसू थे। वो कहने लगी, डॉक्टर साहब, मैं आपका शुक्रिया कैसे अदा करूं? आपने मेरी बच्ची की जान बचा ली। मैं तो समझी थी कि अब ये नहीं बचेगी। अफसोस कि मेरे पास तो आपको फीस देने के लिए भी पैसे नहीं हैं। मैंने हाथ के इशारे से उसे खामोश करते हुए कहा, इसकी फिक्र मत करो। मेरे लिए यही काफी है कि तुम्हारी ये नन्ही बच्ची मुस्कुरा रही है। इसे ले जाओ और सुला दो। इसे आराम की जरूरत है। नौजवान औरत ने एक बार फिर मेरा शुक्रिया अदा किया और बाहर चली गई। उसके जाने के बाद मैंने दरवाजा बंद किया और जब घर के अंदर जाने के लिए मुड़ा तो मेरी नजर अपने मुलाजिम पोल पर पड़ी। वो दरवाजे के पास खड़ा मुझे गौर से देख रहा था। आप कुछ थके थके से लग रहे हैं सर, आपको भी अब आराम करना चाहिए, वो अदब से बोला। मैंने घड़ी पर नजर डाली। वाकई आज का दिन कुछ ज्यादा ही लंबा हो गया था। तुम ठीक कहते हो पोल, खाना लगाओ, मुझे कुछ खा लेना चाहिए। अभी रात को अपनी लेबोरेटरी में मुझे काफी देर काम करना है। बहुत अच्छा जनाब, वो बोला और जाने के लिए मुड़ा। फिर फौरन ही पलटा और ये कहते हुए कि सर, आप कितने अच्छे आदमी हैं, लोगों का कितना ख्याल रखते हैं। कमरे से निकल गया। उसके जाने के बाद मैं सोचने लगा कि अगर पोल को यह मालूम होता कि मेरी शख्सियत का एक पहलू और भी है जिसे मैंने अब तक छुपाया हुआ है तो वो ये बात ना कहता। वो तो मुझे अच्छा ही समझता है, मेरी शख्सियत के बुरे पहलू से वाकिफ नहीं है। वो ये समझ रहा है कि अपनी लेबोरेटरी में मैं किसी नई दवा का तजुर्बा कर रहा हूं, ऐसी दवा जो लोगों की तकलीफों में कमी का बायस होगी। वो क्या जाने कि असल हकीकत क्या है। उस रात खाने के बाद मैं अपनी लेबोरेटरी में चला गया। अच्छी खासी सर्दी थी। आतिशदान में आग जल रही थी और उसके लपकते हुए शोले दीवार पर अजीब से साए डाल रहे थे। मेज पर शीशे के गिलास में खून की तरह के सुर्ख रंग का एक महलूल रखा था। यही वो हैरत अंगेज दवा थी जिसकी तैयारी में मैं लगा हुआ था। गिलास के करीबी सफेद रंग का एक बहुत सा सफूफ पड़ा था। अपने दवा फरोश के हाथ से मैंने ये सफूफ जितना भी उसके पास था खरीद लिया था। जो तजुर्बा मैं कर रहा था उसके लिए यह सफूफ इंतहाई जरूरी था। मेरी हैरत अंगेज दवा बिल्कुल तैयार थी, बस ये सफूफ उसमें डालना था। मैंने जो दवा तैयार की थी वो कमाल की थी। इससे पहले ऐसी दवा कोई ईजाद ना कर सका था। ये मेरी शख्सियत को बिल्कुल बदल डालने वाली थी। मैं इस दवा पर काफी अरसे से तजर्बात कर रहा था और आखिरकार मैं इसे तैयार करने में कामयाब हो ही गया। दवा मेरे सामने रखी थी। मैं कुछ देर तक उसे देखता रहा। ये हैरत अंगेज दवा मेरी अच्छी और बुरी खसलतों को अलग अलग करके मुझे अच्छे और बुरे दो अलग अलग आदमियों में तब्दील कर सकती थी। यानी एक अच्छा आदमी जो अच्छे काम करता रहे, कोई बुराई उसके दिल में ना आए, और एक बुरा आदमी जो हर बुराई के लिए तैयार हो और जिसे शर्मिंदगी का और जुर्म का कोई एहसास ना हो। मैं बैठा सोच रहा था। मुझे वो सब याद आ रहे थे जो मेरे इस नजरिए पर मेरा मजाक उड़ाते रहते थे।
کہ ہر انسان کی دو الگ الگ شخصیتیں ہوتی ہیں، ایک اچھی اور دوسری بری، اور ان دونوں کو ایک دوسرے سے الگ الگ کیا جا سکتا ہے۔ اس طرح ان کی الگ الگ شخصیتیں وجود میں آ سکتی ہیں۔ میرا مذاق اڑانے والوں میں میرا گہرا دوست ڈاکٹر لین بون بھی شامل تھا۔ میں نے سرخ محلول والا گلاس اٹھایا اور تھوڑا سا سفید سفوف آہستہ آہستہ اس میں ڈالنا شروع کیا۔ سرخ محلول میں سے ایک دھواں سا اٹھا اور پھر وہ آگ پر رکھے ہوئے پانی کی طرح کھولنے لگا۔ پھر تھوڑی دیر میں یہ کیفیت ختم ہو گئی۔ میں نے گلاس ہاتھ میں اٹھایا۔ میں جانتا تھا کہ اس خون جیسے سرخ محلول کو پینے سے میری موت بھی واقع ہو سکتی ہے، مگر مجھے تو تجربہ کرنا تھا کہ یہ دوا مؤثر ہے یا نہیں۔ میں نے گلاس ہونٹوں سے لگایا اور سرخ محلول کو پی گیا۔ اسے پیتے ہی مجھے ایسی شدید تکلیف ہوئی کہ میرے منہ سے چیخ نکل گئی۔ مجھے یوں لگا جیسے کسی نے میرے اندر آگ بھر دی ہو، کوئی میری ہڈیاں توڑ رہا ہے۔ میں ایسے ہل رہا تھا جیسے تیز ہوا میں پتے ہلتے ہیں۔ مجھے بڑی اذیت محسوس ہو رہی تھی، ایسی اذیت کہ میرا جی چاہا کہ میں مر جاؤں۔ پھر اچانک یہ کیفیت ختم ہو گئی اور مجھے یوں محسوس ہوا جیسے مجھے ایک نیا وجود مل گیا ہے۔ میں اپنے آپ کو زیادہ جوان اور زیادہ ہلکا محسوس کر رہا تھا اور مجھے یوں لگ رہا تھا جیسے میں ہر کام کر سکتا ہوں۔ میں نے مڑ کر آئینے میں اپنا سراپا دیکھا۔ میرے سامنے ایک بالکل ہی نیا شخص کھڑا تھا۔ اس کا قد میرے قد سے چھوٹا تھا، اتنا چھوٹا کہ جو کوٹ میں پہنے تھا اس کی آستین میری انگلیوں کے پوروں تک آ رہی تھی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے کسی لڑکے نے اپنے باپ کے کپڑے پہن لیے ہوں۔ میرا قد چھوٹا ہو گیا تھا اور عمر کم لگ رہی تھی۔ میری شکل عجیب سی ہو گئی تھی۔ میرے سر کے بال گھنے اور بکھرے ہوئے سے تھے، آنکھیں چھوٹی تھی جن سے کمینگی ٹپک رہی تھی۔ میری ناک چپٹی اور دانت نوکیلے اور خمدار تھے۔ اپنے نئی شخصیت میں بد شکل تھا، لیکن مجھے اپنا یہ چہرہ اور حلیہ برا نہیں لگا۔ آخر یہ میں ہی تو تھا۔ یہ میری شخصیت کا برا پہلو تھا جو اب مجھے آئینے میں نظر آ رہا تھا۔ اب تک میں اسے چھپاتا رہا تھا، لیکن اب یہ ظاہر ہو گیا تھا۔ میں نے اپنی اس بری شخصیت کا نام ہائیڈ رکھ دیا، مسٹر ایڈورڈ ہائیڈ۔ میں کرسی سے اٹھ کر کمرے میں ٹہلنے لگا۔ اب میری چال بھی مختلف تھی۔ ہنری جیکال لمبے قد کا توانا شخص تھا۔ وہ آہستہ اور بھاری قدموں سے چلتا تھا۔ اس کے مقابلے میں ایڈورڈ ہائیڈ تیز قدم تھا اور چال میں ایک خاصی لچک تھی۔ میرے جسم اور حلیے کے ساتھ ساتھ میری آواز بھی بدل گئی تھی۔ آئینے میں اپنا سراپا دیکھ کر میں اپنی میز پر آ گیا اور کاغذ قلم سنبھال کر لکھنے لگا۔ میں یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ میرا انداز تحریر ذرا بھی نہ بدلا تھا۔ بس یہی ایک چیز تھی جو نہیں بدلی تھی، بلکہ سب کچھ بدل گیا تھا، اور کوئی نہیں کہہ سکتا تھا کہ ڈاکٹر ہنری جیکال اور مسٹر ایڈورڈ ہائیڈ ایک ہیں۔ میں نے وہ رات یہی جاننے میں گزار دی کہ ایڈورڈ ہائیڈ کی حیثیت سے میں کون ہوں۔ جب صبح کا اجالا آہستہ آہستہ پھیلنے لگا تو مجھے فکر ہوئی کہ اب پول اٹھ گیا ہوگا اور ناشتے کے لیے ڈاکٹر ہنری جیکال کا منتظر ہوگا۔ اس لیے اب مجھے جلد سے جلد دوبارہ ہنری جیکال بن جانا چاہیے۔ مگر کیا اس دوا سے ایسا ہو سکے گا؟ اس کا مجھے ابھی کچھ علم نہ تھا۔ میں نے جلدی سے گلاس میں سرخ محلول ڈالا اور سفید سفوف اس میں ڈال کر اسے ہلایا۔ پہلے کی طرح اس میں سے دھواں نکلا اور میں اسے پی گیا۔ محلول کے پیتے ہی میری حالت غیر ہو گئی اور شدید درد کی ایک لہر میرے سارے بدن میں دوڑ گئی۔ مجھے یوں محسوس ہوا جیسے کوئی مجھے بری طرح جھنجھوڑ رہا ہے اور میری ہڈیاں توڑ رہا ہے۔ کچھ دیر بعد جب درد تھما اور آئینے پر میری نظر پڑی تو میرے سامنے ڈاکٹر ہنری جیکال کا شفیق چہرہ تھا۔ میں ایک بار پھر اپنی اصلی شخصیت اختیار کر چکا تھا۔ دوسرے دن بہت سے مریض میرے پاس آئے۔ میں نے ان کا معائنہ کیا اور دوائیں دیں، لیکن میرا ذہن کہیں اور تھا۔ میں ایڈورڈ کے بارے میں سوچ رہا تھا۔ اب وہ ایک حقیقت تھا اور دنیا میں مجھے اس کے لیے جگہ بنانی تھی۔ تیسرے پہر کو میں نے اپنا مطب بند کر دیا اور بازار چلا گیا۔ مجھے ایڈورڈ ہائیڈ کے کپڑے خریدنا تھے۔ اس کا جسم مجھ سے چھوٹا تھا اور مجھے اسی سائز کے کپڑے درکار تھے۔ کپڑے خریدتے ہوئے میں سوچنے لگا کہ ایڈورڈ ہائیڈ ہنری جیکال کے مقابلے میں چھوٹا اور جوان کیوں ہے؟ پھر اس کی وجہ میری سمجھ میں آ گئی۔ میں نے اپنی زندگی شرافت سے گزاری تھی اور میری سرشت میں جو بدی ہے اسے ظاہر ہونے کا بہت کم موقع ملا تھا۔ اس لیے میری بری شخصیت اتنی توانا اور مضبوط نہیں ہے جتنی کہ میری نیک شخصیت ہے۔ بازار سے میں نے ایڈورڈ ہائیڈ کے لیے اچھے اور قیمتی کپڑے خریدے، ایسے کپڑے جو دعوتوں اور رات کی محفلوں کے لیے موزوں ہوتے ہیں، کیونکہ ایڈورڈ ہائیڈ کے لیے
रात ही का वक्त मौजूद था। घर वापस पहुंचकर मैंने पोल को और अपनी खादमा एमेंडा को बुलाया और उनसे कहा, एक साहब जिनका नाम एडवर्ड हाइड है मेरे घर आया करेंगे। मैंने दरवाजे की चाबियां उनको दे दी हैं ताकि जब उनका जी चाहे आएं और जब जी चाहे चले जाएं। तुम दोनों उनका खास ख्याल रखना और जो कुछ वो कहें वो कर देना, समझ गए ना? बहुत बेहतर जनाब, उन्होंने जवाब दिया। लेकिन जब पोल मेरे कमरे से निकल रहा था तो मेरी नजर उसके चेहरे पर पड़ी। वो कुछ हैरान सा था। मैं हमेशा से अकेला रहा था और ये तब्दीली उसकी समझ में नहीं आ रही थी। उस रात मैंने अपने वकील अटरसन को भी बुलाया था। पोल उन्हें मेरे नशिस्त के कमरे में ले आया। हेलो जेकाल, कैसे हो? तुम तो इतने मसरूफ रहते हो कि तुमसे मुलाकात भी नहीं होती। अच्छा हुआ कि आज तुमने बुला लिया, वो बोला। हाँ अटरसन, तुम ठीक कहते हो, मुझे दम मारने की फुर्सत नहीं मिलती। आओ बैठो, मुझे तुमसे अपने वसीयतनामे के बारे में कुछ बात करनी है। अटरसन ने कहा, मगर तुम तो अपना वसीयतनामा लिखवा चुके हो। हाँ, मैंने जवाब दिया, मैं उसमें कुछ तब्दीलियां करना चाहता हूं। फिर मैंने कागज अटरसन की तरफ बढ़ाया और कहने लगा, लो ये मेरा नया वसीयतनामा है। अटरसन ने वो कागज मेरे हाथ से ले लिया और पढ़ने लगा। फिर मेरी तरफ देखते हुए आहिस्ता से बोला, तुमने लिखा है कि तुम्हारे मरने के बाद तुम्हारी सारी चीजें तुम्हारे दोस्त एडवर्ड हाइड को दे दी जाएं। ये बात मेरी समझ में नहीं आई। और हां, तुमने ये भी लिखा है कि अगर तुम 3 महीने तक गायब रहे तो तुम्हारी हर चीज एडवर्ड हाइड की मलकियत हो जाएगी। हाँ अटरसन, मैंने जवाब दिया, मैं यही चाहता हूं। ये सरासर दीवानापन है, अटरसन ने झिल्लाकर कहा। और ये हाइड कौन है? मैंने तो तुम्हारी जुबान से कभी इसका नाम तक नहीं सुना था। मैंने कहा, तुम उसे नहीं जानते, ये मेरा एक नया दोस्त है। ये एक नौजवान आदमी है जो मुझे बहुत अजीज है। लेकिन हेनरी, अटरसन बोला, अचानक इतनी गहरी दोस्ती? मुझे बताओ, कोई मसला तो नहीं? क्या ये शख्स तुम्हें अपना वसीयतनामा बदलने पर मजबूर कर रहा है? अरे नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं, मैंने जवाब दिया। अटरसन खामोश हो गया। फिर कुछ देर बाद बोला, तुम्हारे वकील की हैसियत से मैं तुम्हें ऐसा नहीं करने दूंगा, लेकिन मैं यही चाहता हूं, यही अब मेरी वसीयत है, मैंने कहा। अच्छा ठीक है, अटरसन बोला, मैं ये कागज ले जाता हूं और अगर तुम्हें कुछ हो गया तो मैं तुम्हारी वसीयत के मुताबिक अमल करूंगा, लेकिन मैं उसे सही नहीं समझता। अटरसन ये कहकर उठ खड़ा हुआ। वो एक अच्छा दोस्त और लायक वकील था। मैं उसे जाता देखकर सोचने लगा कि वो ठीक ही कहता है, ये दीवानगी नहीं तो और क्या है। लेकिन मुझे इस दीवानगी में जो मजा आ रहा था वो मैं ही जानता था। अटरसन के जाने के बाद मैं अपनी तजर्बा गाह में आया और वो कपड़े निकाले जो मैंने उस दिन खरीदे थे। फिर मैंने खास दवा तैयार की और उसे पी गया। पहले की तरह मेरा जिस्म थरथराया और शदीद दर्द की एक लहर मेरे सारे बदन में दौड़ गई। कुछ देर बाद मुझे सुकून आ गया। अब मेरी शख्सियत बदल चुकी थी और मैं डॉक्टर हेनरी जेकाल से मिस्टर एडवर्ड हाइड बन गया था। मैंने वक्त ज़ाया नहीं किया और फौरन नया लिबास पहन लिया। फिर मैंने अपनी छड़ी उठाई और तजर्बे गाह के पिछले दरवाजे से निकलकर सड़क पर आ गया। ओफो, मैं अपने आप को किस कदर आज़ाद महसूस कर रहा था। मैं उन सड़कों पर से गुजरा जहां से मैं हमेशा गुजरता रहा था। उन लोगों को देखा जिनको मैं हमेशा देखता रहा था, लेकिन उनके लिए मैं एक अजनबी था। वो जिस अच्छे और नेक डॉक्टर को जानते थे वो कहीं और था। सड़क के एक मोड़ पर मुझे एक घोड़ा गाड़ी नजर आई और मैं तेजी से उचक कर उसमें बैठ गया। सोहो चलो और जरा जल्दी, मैंने चिल्लाकर कहा। बहुत अच्छा जनाब, गाड़ी वाले ने जवाब दिया और मुझे घूर कर देखा। उसकी नजरों से साफ लगता था कि वो मुझे पसंद नहीं करता। घोड़ा गाड़ी सोहो की तरफ चल पड़ी। सोहो लंदन का बदनाम और खतरनाक इलाका था जो मुझे बहुत पसंद था। मैं हेनरी जैकाल की हैसियत से भी कई बार पहले वहां जा चुका था, लेकिन हर बार दिल में ये खौफ रहता कि कहीं कोई मुझे पहचान न ले। अब मुझे इसका कोई डर नहीं था। मैं अब एडवर्ड हाइड था जो अय्याशी करने निकला था। अचानक घोड़ा गाड़ी रुक गई। सोहो आ गया जनाब, घोड़ा गाड़ी वाले ने आवाज लगाई। मैं गाड़ी से कूदकर नीचे उतरा और चंद सिक्के अपनी जेब से निकालकर जमीन पर फेंकते हुए गाड़ी वाले से हंसकर कहा, लो ये रहा तुम्हारा किराया, उठा लो। घोड़ा गाड़ी वाला मुझे गुस्से से देखने लगा और मैं अंधेरे में गायब हो गया। सोहो में मैंने बहुत दिलचस्प वक्त गुजारा। खूब शराब पी, धींगा मुश्ती की। मैंने महसूस किया कि लोग मुझसे कुछ खौफजदा से थे।
जब मैं उनकी तरफ बढ़ता तो वो इधर उधर हो जाते। उनको खौफजदा देखकर मुझे बहुत लुत्फ आया। बिल आखिर सुबह होने लगी और सोहो के शराब खाने एक एक करके बंद होने लगे, मगर मैं अभी हेनरी जैकाल के घर जाने के लिए तैयार नहीं था। मैं कुछ देर और तफरी करना चाहता था। अचानक मेरी नज़र गली में एक इमारत पर लगी हुई एक तख्ती पर पड़ी। उस पर लिखा था, कमरे किराए के लिए खाली हैं। मैंने दिल में सोचा, हाइड को अपने लिए घर भी तो चाहिए, शायद यहां मिल जाए। चुनाचे मैंने दरवाजे पर जाकर घंटी बजाई। ऊपर की मंजिल से एक औरत ने खिड़की में से सर निकालकर पूछा, क्या चाहिए? कमरे चाहिए, मैं देखना चाहता हूं, मैंने चिल्लाकर जवाब दिया। इस वक्त औरत ने हैरत से कहा, कौन शरीफ आदमी इतने सवेरे घर से निकलता है? मैंने सख्त लहजे में कहा, मैं इसी वक्त देखना चाहता हूं, अभी। चंद लम्हों बाद एक बूढ़ी औरत ने नीचे आकर दरवाजा खोला, मुझे ऊपर से नीचे तक घूर कर देखा, फिर बोली, ये कमरे तुम ही जैसे लोगों के लिए मौजू हैं। बूढ़ी औरत मुझे ऊपर ले गई और कमरे दिखाने लगी। कमरे छोटे थे और खिड़कियां भी साफ नहीं थी, मगर मुझे इससे क्या गर्ज थी? मुझे तो एक ऐसी जगह चाहिए थी जहां एडवर्ड हाइड उस वक्त भी रह सके जब वो हेनरी जैकाल के घर न जाना चाहता हो। मैं ये कमरे ले लूंगा, मैंने कहा, और बूढ़ी औरत से किराया पूछकर 1 महीने का किराया उसके हाथ पर रख दिया। उसने पूछा, आपका नाम क्या है जनाब? और फिर जल्दी से बोली, बस आप अपना नाम बता दीजिए, बाकी हमें किसी और बात से गर्ज नहीं। मेरा नाम एडवर्ड हाइड है, मैंने जवाब दिया, और कमरे की चाबियां उससे लेकर अपनी जेब में रख लीं। फिर मैं हेनरी जैकाल के घर की तरफ चल पड़ा। अब सुबह हो गई थी, लंदन जाग उठा था। मैं सारी रात जागता रहा था, लेकिन मुझे जरा भी थकन न थी। मैं पूरी तरह चुस्त और होशियार था। मैं तेज तेज कदमों से चलने लगा। अचानक एक छोटी सी बच्ची गली से निकलकर मेरे सामने आ गई। हट जा मेरे सामने से, मैंने हाथ से उसको धक्का देते हुए डांट कर कहा। बच्ची जमीन पर गिर पड़ी और मैं रुककर उसे उठाने के बजाय उसे कुचलता हुआ आगे बढ़ गया। बच्ची दर्द से बिलबिला उठी। मैं इस पर भी ना रुका और चलता रहा। अचानक एक ताकतवर हाथ ने पीछे से मुझे पकड़कर खींचा। मैंने मुड़कर देखा तो एक लंबा तिरंगा शख्स नजर आया। यह क्या हरकत थी? उसने मेरा बाजू सख्ती से दबाते हुए पूछा। आप कैसे संग दिल हैं, एक नन्ही सी बच्ची को पांव से कुचलते हुए चले जा रहे हैं। वो शख्स मुझे सख्त गुस्से से देख रहा था और उसकी आंखों में नफरत थी। मुझे उसका चेहरा जाना पहचाना लगा, लेकिन वो कौन था ये मुझे कतई याद नहीं आ रहा था। अब लोग हमारे चारों तरफ जमा होते जा रहे थे। बच्ची का बाप भी आ गया था। उसने बच्ची को गोद में उठा लिया था। इतने में कोई भागकर एक डॉक्टर को बुला लाया। बच्ची रो रही थी। डॉक्टर ने बच्ची को देखा और फिर मेरी तरफ देखकर बोला, आप कौन हैं जनाब? मैंने कहा, मेरा नाम एडवर्ड हाइड है। अच्छा, आपने इस बेचारी बच्ची को जो तकलीफ पहुंचाई है उसकी तलाफी किस तरह करेंगे? मैंने जवाब दिया, किसी तरह भी नहीं। किसी तरह भी नहीं? लंबे तिरंगे आदमी ने कहा। अच्छा, तो फिर वो सामने जो पुलिस वाला है वही आपसे निपटेगा। ये ठीक है, बच्ची का बाप बोला। इस जैसे शख्स का इलाज यही है कि इसे जेल खाने भेज दिया जाए। जेल खाने का लफ्ज सुनते ही मेरी जान निकल गई। ये कैसे हो सकता था? मैंने कहा, ठहरिए, पुलिस वाले को बुलाने की कोई जरूरत नहीं। आप लोग मुझे परेशान करना चाहते हैं, ठीक है, बताइए आपको कितनी रकम चाहिए? 100 पाउंड, लंबे तिरंगे आदमी ने कहा। बच्ची के घर वालों को 100 पाउंड मिलने चाहिए। वो लोग जो हमारे चारों तरफ जमा हो गए थे अब खासे गुस्से में आ चुके थे। 2-1 ने तो मुझे नोचने और मारने की कोशिश भी की। वो मुझे कत्ल करने पर आमादा नजर आ रहे थे। ये सूरत हाल देखकर डॉक्टर, लंबा आदमी और बच्ची का बाप तीनों घसीटकर मुझे मजमा से बाहर ले आए। मैंने जब अपने आप को जरा महफूज महसूस किया तो उनसे कहा, मेरे पास 100 पाउंड नहीं है, लेकिन अगर आप मेरे साथ आएं तो मैं आपको चेक दे सकता हूं। मैं उनको लेकर अपनी तजुर्बे गाह तक आया। चाबी मेरे पास थी। दरवाजा खोलकर मैं अंदर गया और दरवाजा बंद करके सीधा हेनरी जैकाल की मेज पर पहुंचा। उसकी चेक बुक निकाली, 100 पाउंड का चेक लिखा और जब हेनरी जैकाल के दस्तखत करने लगा तो मुझे हंसी आ गई। चंद मिनट बाद मैं फिर बाहर आया और वो चेक लंबे आदमी के हवाले कर दिया। उसने चेक को गौर से देखा, फिर मेरी तरफ देखा और हैरत से बोला, मगर इस चेक पर तो डॉक्टर हेनरी जैकाल के दस्तखत हैं। मेरे कजन गैब्रियल एटरसन उनके वकील हैं। डॉक्टर जैकाल निहायत शरीफ आदमी हैं। वो तुम जैसे इंसान के लिए कभी चेक नहीं दे सकते। अच्छा, तो ये लंबा आदमी एटरसन का भाई है।
मैं उसको अटरसन के साथ कई मर्तबा पार्क में टहलते देख चुका था। मैंने कहा, यह चेक बिल्कुल ठीक है, मैं तुम्हारे साथ बैंक चलने को तैयार हूं, वहां इसकी तस्दीक हो जाएगी। चुनाचे हम सब बैंक पहुंचे और जब वो खुला तो अंदर गए। चेक फौरन कैश हो गया। जब उन्हें रकम मिली तो उनकी हैरानी देखने के काबिल थी। उनकी कुछ समझ में नहीं आ रहा था। बहरहाल मैं उन्हें वहीं छोड़कर मुस्कुराता हुआ चला आया। मैं बड़ा खुश था कि एडवर्ड हाइड जो हरकत चाहे कर सकता है, अलबत्ता इसकी सजा हेनरी जैकाल को ही भुगतना पड़ेगी। उस रात मैं यानी हेनरी जैकाल खाना खा रहा था कि दरवाजे की घंटी बजी। पॉल ने बाहर जाकर दरवाजा खोला और फिर वो मेरे कमरे में आया। मिस्टर अटरसन तशरीफ लाए हैं जनाब, उसने कहा। उन्हें अंदर ले आओ, मैंने कहा। मैं अपने पुराने दोस्त को अंदर आते देखकर उससे मिलने के लिए खड़ा हो गया। मैंने मुसाफा करने के लिए उसकी तरफ हाथ बढ़ाया, लेकिन वो कुछ इस कदर परेशान था कि उसने मेरी तरफ देखा ही नहीं। हेनरी, वो बोला, मुझे तुमसे निहायत जरूरी बात करनी है। मेरा कजन रिचर्ड एनफील्ड मेरे पास आया था। उसने मुझे आज का अफसोसनाक वाकया सुनाया है जिसमें तुम्हारे नए दोस्त मिस्टर हाइड मुलविस हैं। मैंने सर हिलाया और बोला, हाँ मुझे मालूम है, आज सुबह कोई छोटा सा मसला पैदा हो गया था। छोटा सा मसला? अटरसन ने हैरत से कहा। आज सुबह जो लर्जा खेज वाकया हुआ है उसे तुम छोटा सा मसला कहते हो? एनफील्ड ने अपनी आंखों से सब कुछ देखा है। हाइड एक नन्ही सी बच्ची को अपने पांव से कुचलता हुआ चला गया और उसने पीछे मुड़कर भी न देखा। मैंने हाथ के इशारे से उसे रोकते हुए कहा, इस जिक्र को छोड़ो, उस वक्त अंधेरा था, कौन यकीन के साथ कह सकता है कि क्या हुआ? अटरसन ने सर हिलाया और कहने लगा, नहीं हेनरी, मैं इस वाकया को नहीं भूल सकता। मैं तुम्हारी तरफ से फिक्रमंद हूं और डॉक्टर लेन भी परेशान है। सच्ची बात है, ऐसे शख्स से तुम्हारी दोस्ती हमारी समझ में नहीं आ रही है। मैंने अटरसन की कमर में बाहें डाल दी और कहने लगा, तुम फिक्रमंद ना हो, मैं जब चाहूंगा एडवर्ड हाइड को यहां से चलता कर दूंगा। यह तुमसे मेरा वादा है। मैं तुम्हें इस सिलसिले में कुछ और भी बताऊंगा। फिलहाल इस मामले को यहीं छोड़ दो। लेकिन तुम्हारी वसीयत? अटरसन बोला, तुमने अपने मर जाने या गायब होने की सूरत में अपनी सारी दौलत उस शख्स के नाम लिख दी है। वो तो हर तरह यह चाहेगा कि तुम जिंदा न रहो। यह निहायत खतरनाक बात है हेनरी। नहीं नहीं, तुम नहीं जानते। बेचारा हाइड अभी नौजवान है, उसे बहुत कुछ सीखना है। वो मुझे बहुत अजीज है। मुझसे वादा करो कि जो कुछ मैंने अपने वसीयतनामे में लिखा है उसे पूरा करोगे। अटरसन ने एक लंबी सांस ली और बोला, खैर मुझे ये अच्छा नहीं लग रहा है। वो उठकर जाने लगा, फिर पलटा और मेरी तरफ देखकर कहने लगा, मेरा ख्याल है मुझे तुम्हारे इस नए दोस्त से मिल लेना चाहिए। हाँ, हो सकता है किसी दिन तुम्हारी उससे मुठभेड़ हो ही जाए, मैंने कहा। हाँ, मेरी उससे मुठभेड़ जरूर होगी। अपने तजुर्बे की कामयाबी पर कुछ अरसे तो मैं बहुत खुश रहा। दिन में एक अच्छा डॉक्टर था और देर तक अपने मतिब में रहता और बीमारों का इलाज करता। लेकिन जब रात आती तो मैं एक दूसरा ही शख्स होता, जो चाहता वो बिला रोक टोक करता। शुरू में मुझे जैकाल से हाइड बनने के लिए अपनी हैरत अंगेज दवा की 2 या 3 खुराकें इस्तेमाल करनी पड़ती थीं। फिर कोई हफ्ते 10 दिन के बाद तो ये हुआ कि मैं दवा की इससे भी कम खुराक में हाइड बन जाता था। लेकिन हाइड से दोबारा डॉक्टर जैकाल बनने के लिए मुझे ज्यादा मिकदार में दवा की जरूरत पड़ने लगी। मुझे ज्यादा मिकदार में ये दवा इस्तेमाल करने से परेशानी होने लगी। लेकिन हाइड की हैसियत से मेरी जिंदगी ऐसी पुरलुत्फ थी कि मैं अपनी शख्सियत तब्दील किए बगैर रह नहीं सकता था। हाइड की हैसियत से मेरी रातें हंगामा खेज थीं। मैं गोया लंदन शहर का मालिक था, जहां चाहता था जा सकता था, जो चाहता था वो कर सकता था। कोई मुझे रोकने टोकने वाला न था। मैं समझता था कि मेरे राज से कोई भी वाकिफ नहीं हो सकेगा। लेकिन फिर एक ऐसा वाकया पेश आया जिसने मेरा ख्याल बदल दिया। एक रात मैं सैरो तफरी करके खुशी से गुनगुनाता वापस अपने घर आ रहा था। जो ही मैंने अपने तजर्बेगाह के दरवाजे पर पहुंचकर ताले में कुंजी डाली, एक आवाज आई, मेरा ख्याल है आप मिस्टर हाइड हैं। मेरे हलक से एक हल्की सी गुर्राहट की आवाज पैदा हुई। कौन इस तरह मेरा पीछा कर रहा है? मैंने मुड़कर देखा तो सामने अटरसन खड़ा था। उसकी आंखों से नफरत टपक रही थी, मगर उसने अपने लहजे से अपने जज्बात का इजहार नहीं होने दिया। जी हाँ, मैंने कहा, मैं हाइड हूं, फरमाइए आपको क्या काम है? आप शायद डॉक्टर जैकाल से मिलने जा रहे हैं। डॉक्टर जैकाल मेरे बहुत पुराने दोस्त हैं। मेरा नाम अटरसन है, मैं भी उनसे मिलने आया हूं। आइए हम दोनों एक साथ चलते हैं। मेरा दिल खौफ से धड़कने लगा। अटरसन यहां क्यों आया है? वो क्या जानना चाहता है?
مجھے اسے روکنا چاہیے۔ میں نے کہا جیکال گھر پر نہیں ہے۔ وہ گھر پر نہیں ہے تو میں چلتا ہوں، اس نے تعظیماً جھک کر کہا۔ بہرحال یہ اچھا ہوا کہ آپ سے ملاقات ہو گئی۔ ہاں، میں نے جواب دیا، ہم کبھی پھر مل لیں گے، شاید بہت جلد۔ اٹرسن کا منہ لٹک گیا۔ وہ اپنے جذبات پر قابو نہ رکھ سکا۔ میں دل ہی دل میں مسکرا رہا تھا۔ وہ سمجھ رہا تھا کہ مجھے جیکال کی وصیت کا علم ہے اور یہ کہ میں اس کی دولت پر قبضہ جمانے کے لیے اسے جان سے مارنے والا ہوں۔ میں نے جلدی سے تجربے گاہ کا دروازہ کھولا اور اندر چلا گیا۔ پھر میں خوب ہنسا۔ بیچارہ اٹرسن، وہ اپنے دوست جیکال کو ایک خطرناک دشمن سے بچانے کی فکر میں پریشان ہے۔ اسے کیا معلوم کہ وہ جیکال کو جس سے بچانا چاہ رہا ہے وہ تو خود اس کی دوسری شخصیت ہے۔ تجربے گاہ میں پہنچ کر میں نے دوا تیار کی اور پی گیا۔ میری ہڈیاں ٹوٹنے لگیں، شدید درد کی لہریں سارے جسم میں دوڑ گئیں اور میں تھرا اٹھا۔ چند لمحوں بعد میں ہائٹ سے ہنری جیکال بن گیا۔ میں تجربے گاہ سے نکل کر باغ میں سے ہوتا ہوا اپنے بیڈ روم میں آ گیا۔ کچھ دیر آرام کر کے مجھے پھر اپنے مریضوں کی خدمت میں لگ جانا تھا۔ میں تکیے پر سر رکھتے ہی گہری نیند سو گیا۔ مجھے قطعی احساس نہیں تھا کہ کیا ہونے والا ہے۔ صبح ہوتے ہی جب میری آنکھ کھلی تو میں نے اپنے آپ کو عجیب سا محسوس کیا۔ میری کچھ سمجھ میں نہ آیا کہ کیا بات ہے۔ میں نے چاروں طرف دیکھا۔ یہ میرا ہی بیڈ روم تھا۔ پلنگ کے سرہانے زرد رنگ کی موم بتی اسی طرح رکھی تھی۔ میری کرسی اپنی جگہ پر تھی۔ میرے بستر کی بھوری چادر بھی وہی تھی جس پر میں سوتا رہا تھا۔ سب کچھ وہی تھا، لیکن پھر بھی کوئی عجیب بات ضرور تھی۔ اچانک میری نظر اپنے ہاتھ پر پڑی۔ یہ ہاتھ چھوٹا اور بھاری تھا، اس کا رنگ بھی گہرا تھا اور اس پر بال تھے۔ میں 1 منٹ تک اپنے ہاتھ کو گھورتا رہا اور پھر یکا یک سب کچھ سمجھ گیا۔ یہ ہاتھ ایڈورڈ ہائٹ کا تھا۔ میں کود کر بستر سے اٹھا اور آئینے کے سامنے جا کھڑا ہوا۔ میرے سامنے ہائٹ کھڑا تھا۔ یہ دیکھ کر میرا خون خشک ہو گیا۔ میں ہنری جیکال کی حیثیت سے سویا تھا، لیکن ایڈورڈ ہائٹ بن کر اٹھا۔ یہ کیسے ہو گیا؟ اب میں کیا کروں؟ میں نے جلدی سے اپنی گاؤن پہنی اور تجربے گاہ کی طرف چل دیا تاکہ پھر دوا پی کر ہنری جیکال بن جاؤں۔ باغیچے سے گزرتے ہوئے میری نظر اپنے ملازم پول پر پڑی۔ وہ اتنی سویرے ہائٹ کو وہاں دیکھ کر حیران رہ گیا۔ میں نے مسکرا کر اس کی طرف دیکھا اور آگے بڑھ گیا۔ 10 منٹ بعد میں ناشتے کی میز پر بیٹھا تھا۔ میں ایک بار پھر ہنری جیکال تھا، لیکن میں سچ کہتا ہوں کہ اس صبح مجھ سے اچھی طرح ناشتہ نہیں کیا گیا۔ آج صبح جو واقعہ پیش آیا تھا اس نے مجھے سچ مچ خوفزدہ کر دیا۔ میں ہنری جیکال کی حیثیت سے سویا تھا، لیکن جب اٹھا تو ایڈورڈ ہائٹ تھا۔ شخصیت کی یہ تبدیلی دوا کے استعمال کے بغیر ہوئی تھی اور میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ ایسا کیوں ہوا۔ مجھے یاد تھا کہ جب شیطان صفت ایڈورڈ ہائٹ پہلی دفعہ نمودار ہوا تھا تو وہ چھوٹا اور کمزور سا تھا، مگر آہستہ آہستہ وہ طاقتور ہوتا جا رہا تھا۔ اب شاید وہ اتنا طاقتور ہو گیا تھا کہ وہ سوتے ہوئے شریف انسان پر حاوی ہو گیا۔ اس کی بڑھتی ہوئی قوت مجھے خوفزدہ کر رہی تھی۔ اس کی بری حرکتیں بھی بڑھتی جا رہی تھیں۔ یہ بڑی خطرناک صورتحال تھی۔ چنانچہ میں نے عہد کیا کہ میں شخصیت تبدیل کر دینے والی دوا اب استعمال نہیں کروں گا اور ایڈورڈ ہائٹ کا وجود ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا۔ میں نے ہائٹ کے کپڑے اٹھا کر الماری میں بند کر دیے اور سوہو کے کمروں کی کنجی بھی چھپا دی۔ اب بس میری ایک ہی شخصیت ہوگی، ڈاکٹر ہنری جیکال کی شخصیت۔ میں اپنے اس عہد پر قائم رہا اور ہائٹ نہیں بنا۔ اس طرح 2 مہینے گزر گئے۔ میں نے شریفانہ زندگی گزارنے کی خوشی میں اپنے دوستوں کو ایک پارٹی دی۔ پارٹی کی رات میرا ملازم پول بہت خوش تھا۔ وہ کہنے لگا، سر، یہ بہت ہی اچھا ہوا کہ آپ نے اپنے دوستوں کو پھر جمع کر لیا۔ ہاں پول، میں نے کہا، بہت دن ہو گئے تھے، ان دوستوں سے ملاقات ہی نہیں ہوئی تھی۔ پارٹی میں میرے بہت سے دوست آئے، ان میں اٹرسن تھا اور ڈاکٹر لین۔ ہم سب نے بڑے خوشگوار ماحول میں کھانا کھایا۔ کھانے کے دوران میں ڈاکٹر لین ین نے کھڑے ہو کر اپنا گلاس بلند کیا اور مجھ سے مخاطب ہو کر کہنے لگا، ہمیں خوشی ہے ہنری، تم سے پہلے جیسی ملاقات ہو رہی ہے، ورنہ ایک عرصے سے تو تم نے سب سے ملنا ہی چھوڑ دیا تھا۔ میں نے کہا، تم ٹھیک کہتے ہو دوست، مجھے بھی اس کا احساس تھا کہ ہماری ملاقاتیں نہیں ہو رہی تھیں۔ خیر، اب ایسا نہیں ہوگا، اب حالات مختلف ہوں گے۔ میری بات سن کر ڈاکٹر لین ین کہنے لگے، کیا مطلب حالات مختلف ہوں گے؟ کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ اب تمہارا وہ نظریہ نہیں رہا ہے؟ پھر وہ ہنسے اور اٹرسن سے مخاطب ہو کر بولے، تمہیں یاد ہے اٹرسن، ہنری کا دعویٰ تھا کہ انہوں نے ایک عظیم راز پا لیا ہے اور وہ ایک انسان کو 2 الگ الگ شخصیتوں میں بانٹ سکتے ہیں۔
ایک اچھی شخصیت اور دوسری بری شخصیت، ایک انسان اور دوسرا شیطان۔ میں کچھ دیر تک آتش دان میں جلتی ہوئی آگ کو گھورتا رہا، پھر بولا، ہاں لینین، اب میرا یہ نظریہ نہیں ہے۔ میں نے یہ تو کہہ دیا، لیکن اندر سے میں غصے سے کھول رہا تھا۔ میرا نظریہ صحیح تھا۔ ڈاکٹر لینین مجھ پر ہنسے جا رہے تھے اور میں پیچو تاب کھا رہا تھا۔ یہ ٹھیک ہے، میں نے ہائیڈ بننا چھوڑ دیا تھا، لیکن میرا نظریہ تو صحیح تھا۔ اٹرسن نے اپنی جیب کی گھڑی نکال کر اس پر نگاہ ڈالی۔ ارے، وہ کہنے لگا، 10 بج گئے، اب مجھے چلنا چاہیے۔ میرے دوست کریو میرے پاس آنے والے ہیں، ان کے لیے مجھے کچھ دستاویزات تیار کرنا ہے۔ لین ین بھی کھڑا ہو گیا اور کہنے لگا، میں بھی اب چلتا ہوں۔ ہنری، تمہاری دعوت کا شکریہ، ایسی پارٹیاں ہوتی رہنی چاہیے۔ اب میرے ہاں دعوت ہوگی۔ میں اپنے دوستوں کو رخصت کرنے دروازے تک آیا۔ میں نے مسکرا کر انہیں خدا حافظ کہا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ میں غصے سے کھول رہا تھا۔ دروازہ بند کر کے میں پول کی طرف مڑا اور اس سے کہا، میں آج رات دیر تک اپنے تجربے گاہ میں کام کروں گا، کوئی میرے پاس نہ آئے۔ کچھ ہی دیر بعد میں اپنے تجربے گاہ میں تھا اور اپنا یہ عہد کہ اب ایڈورڈ ہائیڈ کبھی نہیں بنوں گا توڑنے والا تھا۔ مجھے یہ بتانے کی ضرورت نہیں کہ میں نے تجربہ گاہ میں آنے کے بعد کیا کیا۔ میں ایڈورڈ ہائیڈ بننے کے لیے بے چین تھا۔ میرے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ ان کانپتے ہاتھوں سے میں نے سفید سفوف سرخ محلول میں ڈالا۔ محلول ابلنے لگا۔ جب اس کا ابلنا کم ہوا تو میں اسے اٹھا کر پی گیا۔ ایک لمحے کے لیے میرا سانس رک گیا اور پھر ہنری جیکال غائب ہونا شروع ہو گیا اور چند ہی لمحوں میں اس کی جگہ ایڈورڈ ہائیڈ کھڑا تھا۔ اب جو ایڈورڈ ہائیڈ نمودار ہوا تھا وہ دیکھنے سے تعلق رکھتا تھا۔ 2 مہینے تک میں نے اسے بند کر کے رکھا تھا اور ظاہر نہیں ہونے دیا تھا۔ اب وہ اپنی پوری خباثت کے ساتھ ظاہر ہوا تھا۔ یوں سمجھ لیجیے کہ ایک شیطان باہر آ گیا تھا۔ میں نے ہائیڈ کے کپڑے نکالے اور انہیں پہن کر باہر آ گیا۔ رات کا ایک حصہ گزر چکا تھا اور لندن کی سڑکوں پر خاموشی تھی۔ میں تیز تیز قدم اٹھا کر چلنے لگا۔ میں نے یہ دیکھا کہ سامنے سے کوئی آ رہا ہے۔ وہ ایک بوڑھا سا آدمی تھا۔ چاندنی رات میں اس کے سفید بال ایک ہالے کی طرح چمک رہے تھے۔ وہ میرے قریب آیا تو میں نے اسے غور سے دیکھا۔ وہ سر ڈینور کریو تھے، جو غالباً اٹرسن سے ملنے جا رہے تھے۔ بوڑھے سر ڈینیو کریو نے مجھے مسکرا کر دیکھا اور پھر وہ رک گئے۔ ان کی آنکھوں میں شفقت اور مہربانی جھلک رہی تھی۔ انہوں نے اسی طرح مسکراتے ہوئے مجھ سے راستہ پوچھا۔ ان کے بچوں جیسے مسکراتے چہرے اور لہجے کی نرمی نے خدا جانے کیوں مجھے مشتعل کر دیا۔ وہ کچھ اور کہنے ہی والے تھے کہ میں نے اپنی چھڑی اٹھائی اور زور سے ان کے منہ پر دے ماری۔ خوف اور حیرت سے ان کا منہ کھلا کا کھلا رہ گیا۔ اس کا مجھ پر الٹا اثر ہوا اور مجھے ایک خاص قسم کی خوشی محسوس ہوئی۔ میں نے اپنی چھڑی سے ان پر ایک اور وار کیا۔ مجھے اس میں بڑا مزہ آیا اور پھر تو میں دیوانوں کی طرح ان پر چھڑیاں برسانے لگا۔ میں انہیں مارتا رہا یہاں تک کہ وہ بے جان ہو کر زمین پر گر پڑے۔ اس پر بھی میں نے اپنا ہاتھ نہیں روکا۔ ایک بوڑھے آدمی کو مار ڈالنے میں مجھے بڑا لطف آ رہا تھا۔ اچانک کسی کے زور سے چیخنے کی آواز آئی۔ میں نے مڑ کر دیکھا۔ اپنے گھر کی کھڑکی میں مجھے اپنی ملازم امینڈا کھڑی نظر آئی۔ وہ سب کچھ دیکھ رہی تھی۔ پولیس! وہ زور سے چیخی، بچاؤ بچاؤ، ایک آدمی قتل کیا جا رہا ہے۔ میں نے اپنی چھڑی سے کریو پر ایک اور بھرپور وار کیا، جس سے میری چھڑی ٹوٹ گئی۔ میں نے مڑ کر اپنے گھر کی طرف پھر دیکھا۔ میری ملازمہ اب بھی کھڑکی سے منہ نکالے کھڑی چیخ رہی تھی۔ اس کی چیخو پکار سے آس پاس کے لوگ جاگ گئے تھے اور ان کے گھروں کی بتیاں روشن ہونا شروع ہو گئی تھیں۔ امینڈا چیخ چیخ کر کہہ رہی تھی، قاتل وہ کھڑا ہے، اسے روکو، یہ بھاگ نہ جائے، میں اسے پہچانتی ہوں، یہ ایڈورڈ ہائیڈ ہے۔ میں نے سوچا کہ امینڈا کی چیخو پکار سن کر ابھی تھوڑی ہی دیر میں سارے لوگ گھروں سے باہر نکل آئیں گے اور میں پکڑا جاؤں گا۔ چنانچہ میں وہاں سے بھاگ کھڑا ہوا اور سیدھا سوہو پہنچ کر رکا۔ رات میں نے وہیں گزاری۔ ابھی تک کسی کو اس قتل کا علم نہیں ہوا تھا۔ میں نے رات بھر خوب عیش کیے، خوب شراب پی۔ مجھے ایک آدمی کو جان سے مار کر بڑی خوشی ہو رہی تھی۔ صبح ہونے کے قریب میں سوہو سے نکل کر اپنے گھر چل دیا۔ میں خاموشی سے بچتا بچاتا اپنے گھر پہنچا اور چپکے سے اپنی تجربہ گاہ میں داخل ہو گیا۔ وہاں پہنچ کر میں نے شخصیت کو تبدیل کرنے والی دوا پی اور ایک بار پھر ہنری جیکال بن گیا۔ جیکال کی شخصیت میں تبدیل ہوتے ہی مجھے اپنی شیطانی حرکتوں پر ندامت ہونے لگی۔ میں گھٹنوں کے بل فرش پر جھک گیا اور زاروں کی طرح رونے لگا۔ ایڈورڈ ہائیڈ نے پہلے بھی لوگوں کو مارا پیٹا تھا، تکلیفیں پہنچائی تھیں، مگر اس بار تو اس نے ایک آدمی کو جان سے مار ڈالا تھا، ایک نیک اور شریف انسان کو قتل کر دیا تھا۔
میں تجربے گاہ سے نکل کر اپنے بیڈروم میں چلا گیا اور وہاں جا کر سو گیا۔ اس رات جو کچھ ہوا تھا میں اسے بھول جانا چاہتا تھا، لیکن مجھے خواب میں بھی وہی سب کچھ نظر آتا رہا۔ کریو کا چہرہ، میری خون آلود چھڑی، امینڈا کی خوفزدہ چیخیں۔ میری آنکھ کھلی تو باہر سے لوگوں کے بولنے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ میں نے کھڑکی سے جھانک کر دیکھا، سڑک پر ایک لڑکا کھڑا تھا۔ اس کے ہاتھ میں ایک اخبار تھا۔ اخبار کی سرخی اتنی بڑی تھی کہ میں نے کھڑکی سے جھانکتے ہوئے اسے پڑھ لیا۔ مسٹر کریو قتل کر دیے گئے، پولیس ایڈورڈ ہائیڈ کی تلاش میں ہے۔ اخبار کا پورا صفحہ قتل کی واردات سے بھرا ہوا تھا۔ امینڈا نے اپنی آنکھوں سے سارا واقعہ دیکھا تھا اور سب کو بتا دیا تھا۔ میرا حلیہ بھی بتا دیا تھا، جس کی بنیاد پر میری تصویر کا ایک خاکہ بنا کر اسے بھی اخبار میں شائع کر دیا گیا تھا۔ میں جلدی سے کھڑکی سے ہٹ گیا۔ قتل کی خبر اب عام ہو گئی تھی۔ میں نے سوچا کہ پولیس ایڈورڈ ہائیڈ کی تلاش میں ہے۔ وہ جہاں نظر آئے گا پکڑ کر اسے پولیس کے حوالے کر دیا جائے گا اور پھر وہ پھانسی کے تختے پر لٹکا دیا جائے گا۔ اب کیا کیا جائے؟ میرے لیے اپنی جان بچانے کا بس اب ایک ہی طریقہ تھا، اور وہ یہ کہ میں ہنری جیکال ہی رہوں، کبھی دوبارہ ایڈورڈ ہائیڈ نہ بنوں۔ پول، میں نے کچھ سوچ کر اپنے ملازم کو آواز دی۔ جی جناب، وہ آ کر ادب سے بولا۔ دیکھو، میرا مطب کھول دو، میں مریضوں کو دیکھنے آ رہا ہوں۔ بہت بہتر جناب، اس نے کہا اور پھر بولا، آپ نے وہ بھیانک خبر سن لی سر ڈینور کریو کے بارے میں؟ ہاں پول، مجھے معلوم ہو گیا ہے، اور ہائیڈ کے بارے میں بھی پتہ چل گیا ہے۔ مجھے اسے اپنے گھر میں آنے نہیں دینا چاہیے تھا۔ خیر، اب یہ بات یقینی ہے کہ وہ یہاں سے دفع ہو جائے گا اور اپنی شکل کبھی نہیں دکھائے گا۔ پول بولا، ہاں سر، مجھے بھی یہ یقین ہے، لیکن لوگ اسے پھانسی پر لٹکا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں۔ ہاں ہاں، میں نے کہا، تم اب جلدی سے میرا مطب کھول دو، میں آج زیادہ سے زیادہ مریضوں کا علاج کرنا چاہوں گا۔ کچھ دیر بعد میں اپنے مطب میں آ گیا۔ مریضوں کی بڑی تعداد میرے انتظار میں تھی۔ میں پوری تندہی سے ان کی خدمت میں لگ گیا۔ میں ایڈورڈ ہائیڈ کی شیطانی حرکت کی تلافی کرنا چاہتا تھا۔ جو برائی اس نے کی تھی، نیکی سے اسے مٹا دینا چاہتا تھا۔ میں رات ہونے تک مریضوں کی خدمت کرتا رہا، پھر تک کر سو گیا۔ لیکن کیا میری ذات میں ایڈورڈ ہائیڈ کا جو وجود تھا وہ مر گیا تھا؟ نہیں، وہ زندہ تھا، اور میں یہ محسوس کر رہا تھا کہ وہ میری ذات سے نکل کر باہر آنے کے لیے بے چین ہے۔ ایک دن جب میں مریضوں کو دیکھتے دیکھتے تھک گیا تو مطب سے اٹھ کر تازہ ہوا کھانے کے لیے باہر نکل آیا۔ میں ایک پارک میں چلا گیا۔ موسم خوشگوار تھا، موسم بہار کی آمد تھی۔ پارک میں ہر طرف چڑیوں کے چہچہانے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ سورج کی نرم کرنیں جسم کو گرمی اور فرحت بخش رہی تھیں۔ میں ایک بینچ پر بیٹھ گیا اور ماحول سے لطف اندوز ہونے لگا۔ میری آنکھیں خود بخود بند ہونے لگیں اور میں سوہو میں گزاری ہوئی ایک رات کے بارے میں سوچنے لگا۔ اچانک میری طبیعت بگڑنے لگی، مجھ پر کپکپی طاری ہو گئی اور میں بینچ پر سے نیچے گر پڑا۔ جب میں اٹھا تو وہ کیفیت ختم ہو گئی اور میں اپنے آپ کو بہتر محسوس کرنے لگا۔ پھر میری نظر اپنے ہاتھوں کی طرف گئی۔ وہ چھوٹے ہو گئے تھے اور ان پر بال تھے۔ میں ایک بار پھر ہائیڈ بن گیا تھا۔ میرا سانس اوپر کا اوپر اور نیچے کا نیچے رہ گیا۔ میں نے چاروں طرف نظر دوڑائی، کسی نے مجھے نہیں دیکھا تھا، مگر کب تک؟ ہر اخبار میں میرا حلیہ چھپ چکا تھا۔ زیادہ وقت نہیں جائے گا کہ میں پہچان لیا جاؤں گا اور پھر پھانسی کا پھندا میرے گلے میں ہوگا۔ میری کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ میں کیا کروں، کہاں جاؤں۔ اگر میں اپنے گھر واپس گیا تو پول فوراً پولیس کو اطلاع کر دے گا۔ سوہو میں میرا کمرہ بھی محفوظ نہیں تھا۔ میں اپنا چہرہ چھپائے پارک میں دوڑنے لگا۔ پارک کے دروازے پر مجھے ایک گھوڑا گاڑی نظر آئی۔ میں جلدی سے اس میں بیٹھ گیا۔ میں نے اپنا چہرہ اس طرح چھپا لیا تھا کہ گاڑی والا اسے نہ دیکھ سکے۔ میرا ذہن تیزی سے سوچ رہا تھا۔ مجھے شہر کے دوسرے سرے پر ایک پرانا ہوٹل یاد آیا۔ شاید میں وہاں محفوظ رہوں۔ پورٹ لینڈ اسٹریٹ ہوٹل چلو، میں نے چلا کر گاڑی والے سے کہا۔ ہوٹل تک راستہ لمبا تھا۔ میں گاڑی کے اندر اپنے آپ کو محفوظ سمجھ رہا تھا اور مجھے سوچنے کا وقت بھی مل گیا۔ سوچتے سوچتے میں نے ایک منصوبہ بنا لیا۔ پورٹ لینڈ اسٹریٹ ہوٹل ویسا ہی تھا جیسا کہ مجھے یاد تھا، تاریک اور اندر گلی کی طرف۔ میں نے ہوٹل کی پچھلی طرف ایک کمرہ پسند کیا اور ایک بوڑھا ملازم مجھے وہاں تک پہنچایا۔ اب میں محفوظ تھا، لیکن سوال یہ تھا کہ کب تک؟ کمرے میں پہنچ کر میں نے ہوٹل کے ملازم سے کاغذ اور قلم لانے کو کہا اور پھر 2 خط لکھے۔ پہلا خط ڈاکٹر لین ین کے نام تھا۔ مجھے مدد کی ضرورت تھی، لیکن میں اٹرسن کے پاس نہیں جا سکتا تھا۔ اس نے ہائیڈ کو دیکھا تھا، لیکن ڈاکٹر لین ین نے ہائیڈ کو نہیں دیکھا تھا۔
वो उसको नहीं पहचान सकते थे। डॉक्टर लीनियन ने मेरा मजाक उड़ाया था। अब मैं उनके जरिए वो चीज हासिल कर सकता था जिसकी मुझे जरूरत थी। डॉक्टर लीनियन को मैंने जो खत लिखा वो ये था: डियर डॉक्टर लीनियन, मेरे अजीज और प्यारे दोस्त, मुझे इस वक्त तुम्हारी मदद की सख्त जरूरत है। मैं जानता हूं कि हमारे नजरियात में बहुत इख्तलाफ है, लेकिन ये मौका इस बहस में पड़ने का नहीं। ये मेरी मौत और जिंदगी का सवाल है। अगर तुमने इस वक्त मेरी मदद ना की तो मैं कहीं का ना रहूंगा। खुदा के लिए जैसा मैं कहता हूं वैसा करो। आज रात मेरे घर जाओ। पोल तुम्हें अंदर आने देगा। तुम मेरी तजुर्बेगाह में जाना, वहां मेरी मेज है। उसकी एक दराज पर हरफ ई लिखा होगा। उस दराज में सफेद रंग का सफूफ और सुर्ख रंग का एक महलूल रखा होगा। तुम इस दराज को निकाल लेना और अपने घर ले आना। वहां रात के 12 बजे तक इंतजार करना। 12 बजे तुम्हारे दरवाजे पर कोई दस्तक देगा। ये एक छोटे कद का आदमी होगा। वो बताएगा कि मैंने उसे तुम्हारे पास भेजा है। वो दराज तुम उसे दे देना। बस मैं तुम्हारी इसी कदर मदद चाहता हूं। अगर तुमने ऐसा ना किया तो मेरी मौत यकीनी है। तुम्हारा दोस्त हेनरी जैकाल। दूसरा खत मैंने अपने खास मुलाजिम पोल के नाम लिखा, जो ये था: डियर पोल, मैं बाहर गया हुआ हूं और कुछ अरसा घर नहीं आऊंगा, इसलिए मुझे तुम्हारी मदद की जरूरत है। आज रात डॉक्टर लीनियन मेरे घर आएंगे। तुम उनको अंदर बुला लेना और मेरी तजर्बेगाह में ले जाना। वो मेरी मेज की एक दराज निकालकर अपने साथ ले जाएंगे। डॉक्टर लीनियन मेरी हिदायत पर यह काम कर रहे हैं। उनकी हर तरह से मदद करना। शुक्रिया, हेनरी जैकाल। मैंने होटल के एक लड़के को बुलाकर ये दोनों खत उसे दिए कि उन्हें इन पर लिखे हुए पते पर पहुंचा दे। मैंने उसको एक अच्छी रकम दे दी ताकि वो ये काम जिम्मेदारी से कर दे। खत भेजकर मैं रात होने का इंतजार करने लगा। अपने छोटे से तारीक कमरे में टहल टहल कर मैंने ये वक्त गुजारा। जब करीबी चर्च के घंटे ने 11 बजाए तो मैं अपने कमरे से निकला और अंधेरे में डॉक्टर लीनियन के घर की तरफ पैदल चल पड़ा। चर्च के घंटे ने जो ही 12 बजाए मैंने लीनियन के दरवाजे पर दस्तक दी। उसी वक्त सामने से एक पुलिस वाला आता दिखाई दिया। मैं उसे देखकर घबरा गया, लेकिन इससे पहले कि वो मेरे करीब आता, लीनियन ने दरवाजा खोल दिया और मैं जल्दी से घर के अंदर दाखिल हो गया। क्या तुम्हें जैकाल ने भेजा है? लीनियन ने सवाल किया। हाँ, मैंने जवाब दिया। मैंने इस डर से अपने चेहरे का रुख उसकी तरफ नहीं किया था कि शायद उसने अखबार में मेरा हुलिया पढ़ लिया हो और वो मुझे पहचान ले। फिर मैंने नजरें बचाकर उसकी तरफ देखा। उसके चेहरे से आया था कि वो मुझे नापसंद कर रहा है। तुम वो दराज ले आए हो? मैंने पूछा और उसका जवाब सुनने की बेताबी में उसका बाजू पकड़कर दबाया। वो जल्दी से पीछे हट गया और फिर कहने लगा, जरा ठहरो, मैं नहीं जानता तुम कौन हो, तुम बैठ जाओ। मैं बैठ गया। मैंने पुरसुकून रहने की कोशिश की लेकिन ना रह सका और हकलाते हुए बोला, माफ करना, ये बहुत अहम मामला है, जिंदगी और मौत का सवाल है। हेनरी जैकाल को वो दराज फौरन चाहिए। मेरे पास वक्त बहुत थोड़ा है। लीनियन ने मेरी तरफ गौर से देखा। वो समझ गया था कि मुझे दराज फौरन चाहिए और मैंने ये महसूस कर लिया था कि वो ये जानना चाहता है कि असल मामला क्या है। बिल आखिर उसने कहा, दराज वो रही, उस मेज के पीछे फर्श पर पड़ी है। मैं उछलकर कुर्सी से खड़ा हो गया और तेजी से दराज की तरफ बढ़ा। जब मैंने उसे उठाया तो मेरे हाथ कांप रहे थे। उसमें वो सब चीजें मौजूद थीं जिनकी मुझे अपनी जान बचाने के लिए जरूरत थी। मेरे मुंह से खुशी की चीख निकल गई। फिर मैंने लीनियन की तरफ देखा। वो हैरान परेशान खड़ा था। मैंने पूछा, क्या तुम्हारे पास कोई बड़ा गिलास है? वो एक बड़ा गिलास ले आया। मैंने पहले सुर्ख महलूल उसमें डाला और फिर सफेद रंग का सफूफ उसमें मिलाया। ये सफूफ अब बहुत थोड़ा रह गया था। सुर्ख रंग के महलूल में सफूफ मिलाते ही झाग उठने लगे और वो उबलने लगा। मैंने गिलास हाथ में लेकर बुलंद किया और मुस्कुराते हुए लीनियन से बोला, अच्छा बताओ, क्या तुम ये चाहते हो कि मैं ये गिलास और दराज उठाऊं और तुम्हारे घर से चला जाऊं, या तुम ये देखना चाहते हो कि इस गिलास में जो कुछ है उसे पीने के बाद क्या होता है? लीनियन ने हैरान होकर मुझे देखा और बोला, पी जाओ, मगर ये दराज और इसमें रखी हुई चीजें तो जैकाल ने मंगवाई थी। मैंने कहा कि जैकाल को जो कुछ चाहिए वो उसे मिल जाएगा। मुझे तो तुम ये बताओ कि मैं यहां ठहरूं या चला जाऊं। अच्छी तरह सोच कर जवाब देना। मैं वही करूंगा जो तुम कहोगे, लेकिन मैं तुम्हें खबरदार किए देता हूं कि अगर तुमने मुझे इस क्लास में जो चीज है वो पीते हुए देख लिया तो तुम्हारे वो ख्यालात नहीं रहेंगे जो इस वक्त तो हैं। तुम्हारी आंखें खुल जाएंगी, इसीलिए अच्छी तरह सोच कर फैसला करना। लीनियन ने कहा, तुम पहेलियां बुझवा रहे हो, और कमरे में टहलने लगा।
پھر وہ میری طرف مڑا اور کہنے لگا، یہ معاملہ کافی آگے بڑھ گیا ہے اور میں اب جاننا چاہتا ہوں کہ حقیقت کیا ہے۔ تم اسے پیو، میں دیکھتا ہوں کیا ہوتا ہے۔ میں نے کہا، بہت خوب، مگر دیکھو یہ مت بھولنا کہ تم ایک ڈاکٹر ہو اور جو کچھ دیکھو گے اسے ظاہر نہ کر سکو گے، یہ ہمارے درمیان ایک راز رہے گا۔ لو اب تیار ہو جاؤ۔ تم مجھ پر ہنستے تھے، میرے نظریات کا مذاق اڑاتے تھے۔ یہ کہہ کر میں نے گلاس اپنے منہ سے لگایا اور ایک ہی گھونٹ میں پوری دوا پی گیا۔ میرے منہ سے شدید قسم کی کراہ نکلی، میں زور زور سے ہلنے لگا۔ میں نے میز کو تھامنے کی کوشش کی لیکن لڑک کر فرش پر گر پڑا۔ پھر چند لمحوں بعد جب میں اٹھ کر لین ین کے سامنے کھڑا ہوا تو ایڈورڈ ہائٹ سے ہنری جیکال بن چکا تھا۔ نہیں نہیں، لین ین کے حلق سے گھٹی گھٹی سی آواز نکلی، یہ نہیں ہو سکتا، ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا۔ ہاں لین ین، میں نے آہستہ سے کہا، ایسا ہی ہے، یہ حقیقت ہے، ایسا ہو سکتا ہے۔ پھر میں نے لین ین شروع سے آخر تک اسے پوری کہانی سنائی۔ میں دیکھ رہا تھا کہ وہ جو میری باتیں سنتا جاتا تھا اس کا چہرہ فک ہوتا جاتا تھا۔ 1 گھنٹے بعد جب میں اس سے رخصت ہو کر اس کے گھر سے چلا تو وہ سست ہو چکا تھا اور اس کے چہرے سے لگتا تھا کہ جیسے اب وہ زیادہ دن نہیں جیے گا۔ میں لین ین کے گھر سے نکلا اور آہستہ آہستہ چلتا ہوا اپنے گھر آ گیا۔ پھر میں سو گیا۔ مجھے نہیں معلوم میں کتنی دیر سویا ہوں گا، لیکن جب میں سو کر اٹھا تو اپنے آپ کو بڑا مطمئن پایا۔ میں اپنے گھر میں تھا، میری دوا میرے پاس تھی۔ صبح کو پول نے حسب معمول میرے لیے ناشتہ تیار کیا۔ ناشتہ کر کے میں اپنے باغیچے میں ٹہلنے لگا۔ مجھے تازہ ہوا کی ضرورت تھی، لیکن مجھے ٹہلتے ہوئے ابھی چند ہی لمحے ہوئے تھے کہ مجھ پر کپ کپی طاری ہونے لگی۔ میں فوراً اپنی تجربے گاہ کی طرف لپکا اور ابھی وہاں پہنچنے بھی نہ پایا تھا کہ میں پھر ایڈورڈ ہائٹ بن گیا۔ تجربے گاہ میں جا کر میں نے جلدی سے اپنی میز کی دراز کھولی، دوا بنائی اور پی گیا۔ جیکال بننے کے لیے مجھے سرخ محلول میں اب کافی زیادہ مقدار میں سفید سفوف ملانا پڑا تھا، لیکن اس کے باوجود میں 6 گھنٹے سے زیادہ دیر تک جیکال نہ رہ سکا۔ اب حالت یہ ہو گئی کہ ہنری جیکال کی حیثیت سے اپنا وجود برقرار رکھنے کے لیے میں جلدی جلدی دوا پینے پر مجبور تھا۔ اگر میں تھوڑی دیر کے لیے بھی سو جاتا تو ہائٹ بن جاتا۔ اس پر ستم یہ ہوا کہ ہائٹ روز بروز طاقتور ہوتا چلا جا رہا تھا اور جیکال بیمار اور کمزور۔ میری سمجھ میں نہ آتا تھا کہ کیا کروں، دن ہو یا رات، سارا وقت مجھے اپنی تجربے گاہ میں رہنا پڑتا۔ پول میرا ناشتہ اور کھانا لا کر تجربے گاہ کے دروازے پر رکھ دیتا اور جب وہ چلا جاتا تو میں دروازہ کھول کر کھانا اندر لے آتا اور پھر دروازہ بند کر دیتا۔ ادھر دوا کے مسلسل استعمال سے سفید سفوف ختم ہوتا جا رہا تھا۔ میں ایک پرچے پر سفوف کا نام لکھ کر دروازے کے باہر رکھ دیتا اور پول کو ہدایت کر دیتا کہ لندن میں جس دوا فروش کے ہاں سے بھی یہ سفوف مل جائے لے آئے۔ پول کافی مقدار میں یہ سفوف لاتا رہا، لیکن اب اس میں وہ تاثیر نہیں تھی جو پہلے والے سفوف میں تھی۔ کہیں سے بھی پہلے جیسا اچھا سفوف نہیں ملا۔ جب میں ہائٹ بن جاتا تو میرا جی چاہتا کہ تجربے گاہ کو توڑ پھوڑ ڈالوں۔ یہ میرے لیے قید خانہ بن گئی تھی۔ میں یہاں سے نکل بھاگنا چاہتا تھا، لیکن ڈرتا بھی تھا کہ یہاں سے نکلا تو پکڑا جاؤں گا۔ میں پھانسی کے تختے پر لٹکنا نہیں چاہتا تھا۔ مجھے بہرحال ہنری جیکال ہی رہنا تھا اور اس کے لیے ضروری تھا کہ جو ہی میں ہائٹ بنوں فوراً یہ دوا پی کر پھر ہنری جیکال بن جاؤں۔ ایک دن تیسرے پہر کو کسی نے باغیچے میں میرا نام لے کر مجھے پکارا۔ میں نے تجربے گاہ کی کھڑکی کھول کر دیکھا تو اٹرسن کھڑا تھا۔ اس کے ساتھ اس کا کزن این فیلڈ تھا۔ ہیلو، میں نے کہا اور مسکرانے کی کوشش کی۔ ہیلو، اٹرسن نے جواب میں کہا اور بولا، میرا خیال ہے تمہاری طبیعت اب بہتر ہے۔ میں نے کئی بار کوشش کی کہ تم سے ملاقات ہو جائے، لیکن پول نے بتایا کہ تمہاری طبیعت اچھی نہیں ہے۔ لین ین کی طبیعت بھی خراب ہے۔ میں تو تم دونوں ہی کی طرف سے پریشان ہوں۔ ہاں، میری طبیعت اچھی نہیں ہے، میں نے جواب دیا۔ اٹرسن بولا، تم ہر وقت اندر گھسے رہتے ہو، یہ ٹھیک نہیں ہے۔ وہ اور اینفیلڈ اب میری کھڑکی کے قریب آ گئے تھے۔ اینفیلڈ بولا، باہر آؤ، ہمارے ساتھ سیر کو چلو۔ ہاں، اٹرسن نے کہا، اپنا ہیٹ اور چھڑی اٹھاؤ اور باہر آ جاؤ۔ میں نے جواب دیا، پیارے دوست، تم ٹھیک کہہ رہے ہو، میرا خود بھی یہی جی چاہتا ہے، لیکن یہ ممکن نہیں، میں باہر نہیں آ سکتا۔ میں نے اٹرسن کی طرف دیکھا، اس نے بھی میری طرف دیکھا۔ ایک سچے دوست کی طرح وہ میری طرف سے فکر مند تھا۔ اچھا، وہ بولا، اگر تم باہر نہیں آ سکتے تو پھر ہم یہیں سے باتیں کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، میں نے جواب دیا۔ اچھے دوستوں سے کس کا جی نہیں چاہتا کہ باتیں کریں۔ اینفیلڈ کہنے لگا، پولیس کریو کی قاتل کی تلاش میں ہے، آج یا کل وہ اسے ڈھونڈ ہی نکالے گی۔ ہاں ہنری،
अटरसन बोला, ये बहुत अच्छा हुआ कि तुम्हें अपने इस नौजवान दोस्त मिस्टर हाइट से हमेशा के लिए निजात मिल गई। हाँ, काश मुझे इसका पहले से अंदाजा होता कि वो कैसा आदमी है, मैंने कहा, और उसी लम्हे मुझ पर कपकपी तारी होने लगी। मेरी ये हिजानी कैफियत उन दोनों ने भी देख ली। घबरा कर मैं जल्दी से पीछे हटा, जोर से खिड़की बंद की और पर्दा खींच दिया। इतनी देर में मैं एडवर्ड हाइड बन चुका था। मैंने पर्दे की आड़ में खिड़की से झांक कर देखा। वो दोनों हैरानों परेशान वापस जा रहे थे। न जाने उन्होंने क्या कुछ देख लिया था। एक दिन सुबह जब मैंने वो अखबार जो पोल मेरी तजर्बेगाह के दरवाजे के पास रखकर चला जाता था खोल कर देखा तो उसमें डॉक्टर लीन यन के मरने की खबर थी। मेरे सिवा कोई नहीं जानता था कि वो क्यों मर गया। वो दहशत से मरा था। उसका कातिल भी वही था जिसने सर डेनवर क्रीव को मारा था, यानी मैं। अब मेरी कहानी खत्म होने वाली है। मेरा सफ़ेद सफूफ खत्म हो गया है। उसकी आखिरी खुराक मैंने अभी अभी इस्तेमाल की है। अब मेरे पास 1-2 घंटे से ज़्यादा वक्त नहीं। इसके बाद मैं फिर हाइड बन जाऊंगा, हमेशा के लिए। दोबारा हेनरी जैकाल बनने का अब कोई तरीका नहीं। मुझे उस किस्म का सफ़ेद सफूफ कहीं से भी नहीं मिल सका है जैसा कि पहले मैं इस्तेमाल करता था। वो पहला सफूफ बहुत अच्छा था। मैं नहीं कह सकता कि अब जो सफूफ आ रहा था वो इतना अच्छा क्यों नहीं था, इसमें वो असर क्यों नहीं था। मैं सुन रहा हूं, दरवाजे पर कोई दस्तक दे रहा है। शायद पोल है। वो समझ रहा है कि कोई गड़बड़ है, शदीद किस्म की गड़बड़। सर, वो चीख कर कह रहा है, दरवाज़ा खोलिए, आपकी हालत ठीक नहीं है। मैं आपकी तरफ से बहुत परेशान हूं। मेरा काबिल एतमाद मुलाजिम पोल, उसे डर है कि मैं कहीं मर न जाऊं। चले जाओ, मैं चीख कर कहता हूं। अगर तुम मेरी मदद करना चाहते हो तो यहां से चले जाओ, मुझे अकेला छोड़ दो। मुझे एक और आवाज़ सुनाई देती है। ये किसकी आवाज़ है? अरे ये अटरसन है। जैकाल, वो चिल्लाकर कहता है, पोल ने मुझे बुलाया है। वो कहता है कि कई हफ्ते हो गए हैं उसने तुम्हें नहीं देखा है। वो ये भी कहता है कि कभी कभी तुम्हारी तजर्बेगाह से किसी के बोलने की आवाज़ आती है। वो सख्त परेशान है। उसे डर है कि एडवर्ड हाइड ने तुम्हें बंद कर रखा है। चले जाओ, मैं अंदर से चीख कर कहता हूँ। खुदा के लिए चले जाओ, मुझे तंग न करो। तुम्हारी जान खतरे में है, हम तुम्हें छोड़कर नहीं जा सकते, अटरसन कहता है। हम अंदर आ रहे हैं, हम दरवाज़ा तोड़ रहे हैं। मैं अब उन्हें कोई जवाब नहीं दूंगा, इसका कोई फ़ायदा नहीं है। थोड़ी देर में वो अंदर आ जाएंगे लेकिन मुझे नहीं पाएंगे। उन्हें मेरी ये तहरीर मिलेगी। वो मेरी अंदोहनाक कहानी पढ़ लेंगे। अब आखिर में मुझे एक और राज और फाश करना है। यहाँ मेरे करीब मेज़ पर एक गिलास रखा है। इसमें एक और किस्म की दवा है। ये ऐसा जहर है कि उसे पीते ही आदमी मर जाता है। लीजिए। वो दरवाज़ा तोड़ने लगे हैं। अटरसन और पोल किसी लम्हे अंदर आ जाएंगे। मुझ पर कपकपी तारी होने ही वाली है। हाइड अपने बंधन तोड़कर मेरी ज़ात से बाहर आने के लिए बेकरार है। मैं जहर के गिलास की तरफ हाथ बढ़ा रहा हूँ। मैंने गिलास उठा लिया है और इसे पी रहा हूँ। बस अब खात्मा है, डॉक्टर जैकाल और मिस्टर हाइड दोनों का।